देखा कि उस्मान साहब और उनके सिपाही मंगोलों के ठिकाने पर मौजूद थे, जिसके बाद लड़ाई शुरू हो गई थी और फिर उस्मान साहब ने मंगोल कमांडर को काबू कर लिया था। इस एपिसोड के आगाज में सरहदी बाजार का मंजर सामने आता है। उल्गिन खातून ओलोफिरा की दुकान पर जाकर उसे खुशामदीद कहती है और फिर कहती है ओरहान भी यही है, पता नहीं क्यों। ओलोफिरा पूछती है आप उस्मान साहब के महल से हैं ना? तो उल्गिन कहती है हाँ पहले ऐसा ही था, मगर अब मैं सादत खातून के साथ होती हूँ, बस मुकद्दर की बात है। ओलोफिरा कहती है फिर तो आप ओरहान को बचपन से जानती होंगी। उल्गिन कहती है क्यों नहीं, वो इंतहाई जिद्दी लड़का था, वो हमेशा अलाउद्दीन के साथ मश्क में लड़ता रहता था। अब तो वो बड़े हो गए हैं। इसी दौरान ओरहान भी दूर से ये सब देख रहा था। ये देखकर मालून खातून उससे पूछती है खैर है बेटा, क्या तुम्हें ओलोफिरा की आमद का इल्म नहीं था? ओरहान कहता है नहीं, मुझे नहीं पता था। फिर मालून खातून कहती है यकीनन नहीं पता होगा, मगर देख लो कि ओलोफिरा किसकी तरफ है, अच्छी तरह देख लो। एक बिजांतीनी पर कभी भी भरोसा नहीं किया जा सकता। मैं जल्द ही तुम्हारे लिए कोई तुर्क लड़की तलाश कर लूंगी। यह सुनकर ओरहान थोड़ा गुस्से का इजहार करता है। इधर उल्गिन खातून कह रही थी आजकल मालून खातून ओरहान साहब के लिए दुल्हन तलाश कर रही है, मगर उसके दिल में कौन है ये मैं जानती हूँ। ओलोफिरा आगे से कोई जवाब नहीं देती। कुछ देर बाद उल्गिन वहाँ से चली जाती है तो मेहमत ओलोफिरा की दुकान पर पहुँचता है और कहता है मैं आपकी दुकान का इफ्तिताह करना चाहता हूँ, यानी पहला खरीदार बनना चाहता हूँ। पहली मुलाकात की माजरत है। ओलोफिरा कहती है मुझे खुशी हुई कि आप भूले नहीं, पहली मुलाकात बहुत बुरी थी। मेहमत को वहाँ देखकर ओरहान उसकी तरफ बढ़ने लगता है। इधर मेहमत कह रहा था तो फिर मेरी माजरत कबूल कीजिए, मुझे दुकान पर मौजूद तमाम सामान खरीदना है। इतने में ओरहान वहाँ आकर पूछता है किस चीज की माजरत की जा रही है? ओलोफिरा कहती है आपकी माजरत कबूल करती हूँ मेहमत साहब। फिर मेहमत कहता है खैर तो है ओरहान साहब, क्या हमें आपको हिसाब देना पड़ेगा? तो ओरहान कहता है देना पड़ेगा, ओलोफिरा से मुतल्लक हर बात का हिसाब मुझे देना पड़ेगा। ये सुनकर ओलोफिरा कहती है मैं अपने हिसाब खुद देख सकती हूँ ओरहान साहब, ये मेरा और मेहमत साहब का मामला है, मैं अपनी दुकान के सामने झगड़ा नहीं चाहती। ये सुनकर ओरहान कुछ गुस्से में आ जाता है, जबकि मेहमत तंजिया अंदाज में ओरहान को देखकर वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद ओरहान कहता है तुम यहाँ क्या कर रही हो? ओलोफिरा कहती है मैं भी तुम्हारी तरह यहाँ तिजारत करने आई हूँ ओरहान साहब। ओरहान कहता है तो फिर मेहमत से दूर रहो, वो काबिल भरोसा नहीं है। ओलोफिरा कहती है मैं यहाँ सिर्फ तिजारत कर रही हूँ, तुम बताओ तुम्हारी वालिदा तो तुम्हारे लिए दुल्हन तलाश कर रही हैं, सारे बाजार में यही बातें हो रही हैं। ओरहान कहता है जो शख्स चाहे तलाश करता रहे, मेरे दिल में कौन बसता है ये वाजे है, मेरा दिल तुम्हारे लिए धड़कता है ओलोफिरा। फिर ओलोफिरा कहती है मुझे कुछ काम करना है ओरहान साहब, मुझे इजाजत दें। इसके बाद ओरहान वहाँ से चला जाता है। दूसरी जानब सोगोत में स्लेबियों ने हमला कर दिया था। एक शदीद जंग जारी थी। अलाउद्दीन और उसके साथी बहुत बहादुरी से स्लेबियों का मुकाबला कर रहे थे और उन्हें जहन्नम वासिल करते जा रहे थे। बाला खातून और गोंजा भी लड़ाई में शामिल थीं। इसी दौरान गोंजा का बाजू जख्मी हो जाता है। अलाउद्दीन पूछता है क्या तुम ठीक हो गोंजा? गोंजा कहती है मैं ठीक हूँ, इतने ज्यादा स्लेबी आ रहे हैं, अब क्या करें? अलाउद्दीन कहता है अल्लाह हमारे साथ है, अल्लाह के सिवा कोई गालिब नहीं। इसके बाद वो दोबारा स्लेबियों को मारने लगते हैं। इसी दौरान एक खुफिया जगह पर वसूलियस कह रहा था सोगोत मुकाबले पर उतर आया है उस्ताद गहरा, हथियार नहीं डाल रहा, मगर हमने हर तरफ आग लगा दी है। उस्ताद गहरा कहता है वसूलियस को खबर भेजो, फौरन पीछे हट जाएं और फिर बताई गई जगह पर पहुंचकर इंतजार करें। यह सुनकर वसूलियस चला जाता है। दूसरी तरफ मंगोलों के ठिकाने पर भी लड़ाई शुरू हो चुकी थी। इस तरह उस्मान साहब और उनके सिपाही कई मंगोलों का खात्मा कर देते हैं, लेकिन इतने में बहुत सारे मजीद मंगोल वहां आ जाते हैं और फिर एक शदीद जंग शुरू हो जाती है। दूसरी जानब सोगोत में भी शदीद जंग जारी थी। अलाउद्दीन और उसके साथी स्लेबियों का खात्मा करते जा रहे थे, जबकि वसूलियस का आदमी तसूलियस कई सिपाहियों को शहीद करता जा रहा था और कह रहा था सबको मार डालो, किसी पर तरस न खाओ। इसी दौरान बाला खातून घोड़े पर सवार होकर स्लेबियों का खात्मा करने लगती है। इस तरह बहुत सारे स्लेबियों को मौत के घाट उतार दिया जाता है। इतने में एक तीर आकर लगता है, जिसे देखकर तसूलियस कहता है सिपाहियों हम पीछे हट रहे हैं, जल्दी करो। इस तरह बाकी बच जाने वाले स्लेबी वहाँ से भाग निकलते हैं। इसके बाद बाला खातून कहती है भेड़िया पर भौंकने वाले कुत्तों का यही अंजाम होता है। फिर अलाउद्दीन बैसुंगर की खैरियत मालूम करता है तो वो कहता है मैं ठीक हूँ सरदार, हमने काफिरों को हरा दिया। अलाउद्दीन कहता है बहुत शुक्र है, आपने मेरी जान बचाई, अल्लाह आपसे राजी हो। इसके बाद बाला खातून कहती है सिपाहियों शहीदों को दफन करें और जख्मियों को शिफाखाने ले जाएं। इतने में सोगोत की मस्जिद में अजान होने लगती है। यह देखकर सब अल्लाह का शुक्र अदा करने लगते हैं। दूसरी तरफ सरहदी बाजार में ओरहान कह रहा था पूरे बाजार में आपकी बहू तलाश करने की बात चल रही है, आप क्या चाहती हैं? मालून खातून कहती है तो करने दो, क्या हुआ, सिर्फ बाजार में नहीं बल्कि सारे कबीलों में भी खबर भेजी है। इतने में फातिमा कहती है भाईजान पुरस्कून हो जाएं। तो ओरहान कहता है रुको फातिमा,
یہ بات ابھی کی جائے گی۔ والدہ، کیا آپ نہیں جانتی کہ میرے دل میں کون بستا ہے؟ مالون خاتون کہتی ہے، تو پھر اپنے دل کا علاج کرواؤ، ہم بھی تم سے بات کر چکے ہیں۔ اتنے میں جرگتائی وہاں آ کر کہتا ہے، مالون خاتون، دکانوں میں رکھا گیا سامان قانون اور قاعدے کے مطابق نہیں ہے، یہ حد سے زیادہ ہے، زائد مال کو اٹھوا لیجئے۔ یہ سن کر مالون خاتون کہتی ہے، یہ کیا کہہ رہے ہو جرگتائی؟ خیر تو ہے، کیا تم نئے قوانین لاگو کر رہے ہو؟ جرگتائی کہتا ہے، سرحدی بازار کا قانون یہی ہے، یہاں دکان کھولنے والوں کو قوانین پر چلنا ہوگا۔ اتنے میں اورحان کہتا ہے، جرگتائی صاحب، تو آپ مسئلہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں؟ جرگتائی کہتا ہے، برابری کی تجارت کے لیے برابر کا سامان رکھنا ہوگا، قانون یہی ہے۔ اتنے میں کائی سپاہی آ کر کہتا ہے، شہزادے محترم، سوگوت پر حملہ ہو گیا ہے۔ یہ سن کر سب پریشان ہو جاتے ہیں۔ پھر مالون خاتون کہتی ہے، اورحان تم سوگوت پہنچو، ہم یعنی شہر جا رہے ہیں۔ اس کے بعد اورحان کہتا ہے، سپاہیوں گھوڑے تیار کرو۔ اولوفیرا جرگتائی سے پوچھتی ہے، کیا کوئی بری خبر ہے؟ تو جرگتائی کہتا ہے، سوگوت پر حملہ ہوا ہے۔ یہ سن کر اولوفیرا پریشان ہو جاتی ہے۔ ادھر سعادت خاتون کہہ رہی تھی، مہمت بیٹا، تم نے اولوفیرا کا سارا سامان خرید لیا، شاباش، اسی طرح تمہیں اس کا دل بھی قابو کرنا ہوگا۔ اتنے میں جرگتائی وہاں پہنچتا ہے اور کہتا ہے، یعقوب صاحب، سوگوت پر حملہ ہو گیا ہے۔ یہ سن کر وہ سب پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ گونجا بھی سوگوت میں موجود تھی۔ یعقوب سردار پوچھتا ہے، کس نے حملہ کیا؟ جرگتائی کہتا ہے، سلیبیوں نے۔ پھر یعقوب سردار کہتا ہے، مہمت، فوراً روانہ ہو جاؤ۔ یہ سن کر مہمت حرکت میں آ جاتا ہے۔ پھر یعقوب سردار کہتا ہے، خاتون، تیاریاں کریں، ہم یعنی شہر جا رہے ہیں، عثمان صاحب غیر حاضر ہیں، نظام ہم سنبھالیں گے۔ اورحان اپنے سپاہیوں کے ساتھ روانہ ہو رہا تھا کہ اتنے میں مہمت اسے آواز دے کر روک لیتا ہے اور کہتا ہے، اگر میری بہن کا بال بھی باقا ہوا تو میں کسی کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اورحان کہتا ہے، اگر اپنی بہن کو بچانا چاہتے ہو تو باتیں کرنا بند کرو مہمت صاحب۔ اس کے بعد وہ سب اپنے گھوڑے بگا دیتے ہیں۔ دوسری طرف منگولوں کے ٹھکانے پر بھی لڑائی جاری تھی۔ منگول کمانڈر کہہ رہا تھا، ناقابل فتح جنگ کے لیے اتنی ضد کیوں؟ تم تھک کر مارے جاؤ گے عثمان۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، تھک کر مرنا ہمارے لیے شرف کی بات ہے، مگر مقابلہ کیے بغیر مرنا ذلت ہوتی ہے، آؤ ذرا۔ پھر منگول کمانڈر کہتا ہے، کونیا ہمارا ہے، سونا ہمارا ہے، تمہاری جان بھی ہماری ہے۔ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں، جو چیز میری نہیں ہے وہ تمہاری کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ تو صرف اللہ کی چیز ہے۔ اتنے میں منگول کمانڈر حملہ کر دیتا ہے، جبکہ اسی دوران بہت سے مزید منگول آتے جا رہے تھے، جس کے بعد عثمان صاحب کے سپاہی ان کے قابو میں آ جاتے ہیں۔ لیکن ادھر عثمان صاحب منگول کمانڈر کو قابو کر لیتے ہیں۔ پھر وہ اسے مارنے کے لیے تلوار ہوا میں بلند کرتے ہیں کہ ایک منگول کہتا ہے، رکو عثمان۔ عثمان صاحب دیکھتے ہیں تو ان کے سپاہی منگولوں کے قابو میں آ چکے تھے۔ یہ دیکھ کر وہ رک جاتے ہیں۔ اس کے بعد سوگوت کا منظر سامنے آتا ہے، لاشوں کو اکٹھا کیا جا رہا تھا۔ بالا خاتون صاحب سے مخاطب ہو کر کہہ رہی تھی، سوگوت کے عظیم لوگوں، اپنا سر بلند رکھو، اپنے آنسو پونچھ ڈالو۔ اتنے میں ایک آدمی کہتا ہے، بالا خاتون، نقصان بہت زیادہ ہوا ہے۔ بالا خاتون کہتی ہے، مگر سوگوت اب بھی ہمارے پاس ہے احمد آغا، دشمن بجلی کی طرح بھی ٹوٹ پڑے تو کیا غم ہے، ہمارے لیے اللہ کافی ہے۔ مسلمان کبھی گھٹنے نہیں ٹیکتا، ہم مایوس نہیں ہوں گے اور اپنی امیدیں ہمیشہ بحال رکھیں گے۔ اسی دوران استاد گہرا اور اس کے آدمی چھپ کر بالا خاتون کی تقریر سن رہے تھے۔ بالا خاتون کہہ رہی تھی، ہم نے اپنی جان و مال سے اپنی سرزمین کا دفاع کیا ہے اور سلیبیوں کو دفاع کر دیا ہے۔ ادھر استاد گہرا آہستہ سے کہتا ہے، یہ لوگ سمجھیں گے کہ ہمیں ہرا چکے ہیں۔ سوگوت پر حملے کی خبر یعقوب سردار تک کب کی پہنچ چکی ہوگی۔ خبر سنتے ہی وہ یعنی شہر آئے گا۔ یہ موقع وہ اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دے گا۔ یہ لوگ آپس میں لڑیں گے وصولیت۔ اصل کھیل تو اب شروع